ہے, یہ कज़्ज़ाब है, ये मक्कार है, ये दज्जाल है. इल्मी किताबी नहीं है, तू दुनिया का सबसे बड़ा फसादी है. अजहल आदमी, वो इंजीनियर बदबख्त, ये जेहलम का जहन्नमी और जेहलम का वो बदबख्त. इंजीनियर मिर्जा मरदूद, झूठा कज़्ज़ाब. जेहलम का इंजीनियर मिर्जा मोहम्मद अली नीम रास्ती है, राब से शिया का एजेंट है, वहाबी है. कादियानियत और रिफ्स का जो मिक्सचर है ये शख्स. फिरका तो मेरा कोई भी नहीं है जी. इस्लाम में फिरका वारियत हराम है. इन्नल्लज़ीना फ़र्रक़ू दीनहुम व कानू शियआ लस्त मिनहुम फी शै. बेशक जिन लोगों ने अपने दीन में फिरके बनाए और अपने आप को ग्रोहों में बांट लिया, ए नबी आपका उनसे कोई ताल्लुक नहीं. वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन व ला तफर्रक़ू. देखो अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ लो और फिरका वारियत में मत. गदीर खुम की हदीस में अल्लाह की रस्सी कुरान को करार. कितना जुल्म है कि लोग सूद को गुनाह समझते हैं, दाढ़ी मुंडाने को गुनाह समझते हैं, झूठ को गुनाह समझते हैं, लेकिन दुनिया का सबसे परहेजगार शख्स भी फिरका वारियत को गुनाह नहीं समझता. फिरका तो वो है जो टूट के अलग हुआ है. फिर कहते हैं अलग होने को, पत्ते को फिरक कहा जाता है, वो दरख्त से अलग होता है. ये नहीं कि पत्ता अलग हो के दरख्त को फिरका कहना शुरू कर दिया, ऐसा तो नहीं होगा. तो ये टूट के अलग हुआ, वो फिर तो सालों को मुसलमान समझते हैं, सिवाय दो फिरकों के. एक अहले सुन्नत का ऑफशूट कादियानियत और दूसरा अहले तशय्युअ का ऑफशूट मुसैरिया. हुस्सामुल अरमैन में देवबंदियों को वाजिबुल कत्ल और मुर्तद और उनके उलमा के कुफर में शक करने वाले को भी काफिर करार दिया नहीं आला हज़रत ने 1905 में. और उसके जवाब में 1906 में अल मुहन्नद अल मुफन्नद में खलील अहमद सहारनपुरी ने अहमद बरेलवी और उनकी पूरी जमात को शैतानी लश्कर नहीं डिक्लेयर किया और साथ मिसाल दी जिस तरह अंबिया पे हमलावर होते थे, यानी काफिर कहा. और कहा उलमा देवबंद रज़ियल्लाहु अन्हुम पर हुए, 14वीं सदी के मौलवियों को रज़ियल्लाहु अन्हुम. अल मुफन्नद एक बाबा से ठहराया हुआ, अहमद बरेलवी को कहा अल मुहन्नद अल मुफन्नद, हिंद की तलवार एक पागल बाबे के. और अल्लाह का शुक्र है, उम्मत पे एहसान है कि 35 उलमा देवबंद ने इंक्लूडिंग अशरफ थानवी साहब ने साइन करके कहा कि ये हमारे अकीदे हैं जी. दुनिया में अगर किसी ने देवबंदी होना है ना तो वो ये अकीदे रखे. ये तक कि उस्मानी साहब के वालिद साहब के भी उस पर साइन है. मौला अली अलैहिस्सलाम तो खवारिज के बारे में कह रहे हैं, जो खवारिज मौला अली को काफिर कहते थे. पूछा क्या मुनाफिक है? कहा मुनाफिक तो बड़ा थोड़ा अल्लाह का जिक्र करते हैं, ये मुनाफिक नहीं. पूछा क्या काफिर? काफिर भी नहीं है. अगर काफिर भी नहीं, मुनाफिक भी नहीं, तो फिर तीसरी कैटेगरी कौन सी? मुस्लिम. अहमद बरेलवी साहब ने अहकाम शरीयत में लिखा है कि वहाबी, और फिर आगे उन्होंने खुद लिखा वहाबी से मुराद उन्होंने कहा देवबंदी, अहले हदीस, रवाफिस यानी उनके नजदीक शिया और कादियानी. 1,00,000 दफा भी अल्लाह का नाम ले ज़बीहा मुर्दार और हराम ही रहेगा. अलबत्ता यहूदो नसारा का ज़बीहा हलाल है. इनको यहूदो नसारा से बदतर कह दिया, कादियानियों की सफ में लाके खड़ा कर दिया और लिखा ये मुर्तद है, ये भी लिखा यानी वाजिबुल कत्ल. और मलफूजात आला हज़रत की पहली जिल्द जो उन्होंने खुद पढ़ी है, उनके बेटे ने जमा की है, मुस्तफा रजा खान नूरी ने, जिसकी नात है तू शम्मे रिसालत है आलम तेरा परवाना. उसमें उन्होंने लिखा है कि वहाबियों की ना नमाज है ना जमात है. पूछा गया मस्जिद, तो कहा कुफार की मसाजिद मिसले घर के हैं. काफिर का लफ्ज काफिर का. अजान, उन्होंने कहा अजान भी इनकी बातिल है, जिससे नमाज और जमात बातिल है. सुल्ह कुबरा अल बैहकी में मौजूद है. अब्दुल्ला बिन उमर खवारिज को सलाम भी करते थे, उनके पीछे नमाजें भी पढ़ते थे और कहते थे जब तक इनकी मसाजिद से हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह की आवाजें आएंगी हम इनके पीछे इनकी अजान का जवाब भी देंगे, इनके सलाम का भी. लेकिन अगर ये हमें कहें कि हम अपने भाइयों को कत्ल करें तो हम ये बात इनकी मानें. जिनको नबी इस्लाम ने जहन्नम के कुत्ते कहा है, जहन्नम के कुत्तों के पीछे सहाबा ने नमाज पढ़ी है. तो सर जो लोग चिश्ती रसूलुल्लाह और अशरफी थानवी रसूलुल्लाह कहते रहे, ये कहलवाते रहे, अब आपको बाखुदा दीवाना बाश बाब मोहम्मद होशियार भूल गए. कासिम ननोतवी साहब मरने के 6 साल के बाद खबर से निकले और देवबंद के 2 मौलवियों की सुलह करवा के वापस चले गए और नकल फरमाया अशरफी थानवी साहब ने हकायात औलिया अरवाह सलासा में, ये वो सारे अकायद हैं बरेलवी वाले. अब इन अकायद का दिफा कराची वाला मुफ्ती कैसे करे आके, उसकी अपनी वाम भी उसको मारे. तज़किरतुल औलिया में मैंने बताया कि बाजीद बुस्तामी से पूछा गया कि क़यामत वाले दिन शफाअत का झंडा वो नबी इस्लाम के हाथ में होगा, तो वो कहने लगे कि क़यामत वाले दिन मोहम्मद और तमाम अंबिया मेरे झंडे के नीचे होंगे. मकसद किसी को बदनाम करना नहीं, वल्लाह कतन बदनाम करना कोई मकसद नहीं है. और फतवा कभी नहीं लगाया, इबारतों में फतवा लगाया. हमेशा का 1 टन हुस्न ज़न रखा, उनकी किताबें, उनकी इबारत. हो सकता है मरने से पहले तौबा कर रहे, हमेशा यही कहा, कभी इस तरीके से फतवा नहीं लगाया. अल्लाह का शुक्र है. लेकिन सरकार ये हमारी मजबूरी थी. आला हजरत से ही तो हमने सीखा, कहते हैं बुजुर्गों से सीखना चाहिए. तो बुजुर्गों से हमने सीखा
کہ آپ نے اگر اپنی بات پہنچانی ہے تو مخالفین کی فاش غلطیاں ہائی لائٹ کر دیں تو لوگ آپ کی بات سن لیں گے. لیکن اعلیٰ حضرت نے اس کے اگینسٹ بابوں کی تعلیمات سکھائیں, میں نے اس کے اگینسٹ بخاری اور مسلم کی تعلیمات جو ہمارے نبی علیہ السلام کی تعلیمات ہیں وہ پہنچائیں, قرآن پیش کیا. یہ تو قرآن و حدیث میں کہیں نہیں آیا کہ آپ نے فرقے بنانے ہیں, فرقے بننے سے بچنے کا حکم ہے. یہ تو خبر دی گئی کہ ایسا ہو جائے گا, مراد یہ کہ تم اس کا حصہ نہ بنو. یہ خبر لے کے اس خبر کو پورا کرنا شروع ہو گیا. آج ہر بدبخت الو اٹھ کے جو ہے نا, ہر جاہل سے جاہل اٹھتا ہے اور تبصرے کرنا صحابہ کرام کے خلاف شروع کر دیتا. حضرات صحابہ پہ زبان کھولتا ہے. پہلے تسی ساڑے خلاف بک بک کر دے ہو اور صحابہ کے خلاف بھاگن لگ پے ہو. دشمن ہے صحابہ کا, بھونکتا ہے صحابہ کے خلاف. نعوذ باللہ, ہم نے صحابہ کرام پہ کبھی بھی تنقید نہیں کی ہے. تمام صحابہ کرام نے یار 3-4 بندوں کا مسئلہ ہے. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بسر بن ابی ارطاء رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین. ہم ان کے لیے دعائیں خیر کرتے ہیں لیکن ان کا جھوٹا دفاع کرتے ہیں. دنیا میں کون سا غالی رافضی ہے جو صحابہ کرام کے ناموں کے ساتھ رضی اللہ عنہ کہتا ہے؟ کسی کی جنت دوزخ کا فیصلہ میں نے آج تک کیا. میں تو آج پھر ویڈیو میں کہتا ہوں کہ یزید کو بھی اللہ نے معاف کیا, جنت میں جائے. سرکار میں نے تو صحابہ کرام کی زندگیوں میں ویڈیوز ریکارڈ کرائی ہیں. ابو ذر غفاری جی, ہم نے ہی بتایا نا کہ کیا تکلیفیں تھی. سعد ابن ابی وقاص کی قادسیہ ہم نے ڈسکس کی ہے نا. خالد ابن ولید کی یرموک ہم نے ڈسکس کی ہے نا. جائیں ابو ذر غفاری کا کلپ لگائیں, 10 دفعہ لگائیں, 10 دفعہ آنسو نہ نکلے تو آپ آگے گلا کیا. مرزا فسادی کے تو پیچھے اس کے بالکل صہیونی طاقتیں یہودی ہیں. رافضیت کے پیسوں پہ پلنے والا, ایران کے ٹکڑوں پہ پلنے والا یہ جانور جیلم میں بیٹھا ہوا ہے, خفیہ ہاتھ اس کے پیچھے ہیں جو اس کو دھکا دیتے ہیں. امریکیوں, برطانیوں, اسرائیلیوں کی بنائی ہوئی تنظیم ہے جو مسلمانوں کو بدنام کرنے کے لیے انہوں نے بنایا ہے, لانچ کیا ہے, جو ہمارے درمیان ایسے منافقین اور ایجنٹس کو بھیجتی ہے. ہمیں نہ تو ایران سے کوئی فنڈنگ ہو رہی ہے نہ سعودیہ سے کہ ہم ان کے ایجنڈے لانچ کریں. ہم جو کچھ بات کرتے ہیں وہ قرآن سے, بخاری سے, مسلم سے کرتے ہیں. اگر کوئی فتویٰ لگانا ہے تو پہلے پھر آپ ان کتابوں کے اوپر لگاؤ اور اپنا ایمان برباد کرو. الحمدللہ میری روٹی دین کے ساتھ نہیں جڑی ہوئی. میں اپنی ذات کی خاطر دین سے 1 روپیہ کمانے کو بھی حرام سمجھتا ہوں. ہم نے اس پلیٹ فارم کے اوپر کوئی چندہ بک نہیں رکھی, کوئی مسجد نہیں بنائی, کوئی مدرسہ نہیں بنایا, کوئی فرقہ لانچ نہیں کیا. اپنی جیب سے کھلاتے ہیں سینکڑوں لوگ, اللہ کا شکر. تو یہ میں مطلب اس کے اوپر کوئی ہم کمائی نہیں کر رہے ہیں, مونیٹائز نہیں کیے ہوئے, ورنہ میں ابھی مونیٹائز کروں تو ہماری ویڈیو کی کمائی جو ہے نا وہ 15 سے 20 لاکھ روپے مہینہ بنتی ہے. تو میرے سال کی تنخواہ اتنی نہیں ہے. بھائی اپنی محنت مزدوری کر کے کماتے ہیں, اللہ کا شکر ہے کوالیفائڈ انجینئر ہوں. اس وقت بھی الحمدللہ میری کوئی ٹیک ہوم سیلری جو ہے تقریباً 1.5 لاکھ پاکستانی کے قریب ہے. $1,500 آپ سمجھ لیں میں کرتا ہوں الحمدللہ. 19 گریڈ کا آفیسر ہوں. میں کسی سے کوئی چندہ لے کے یہ دین کا کام نہیں کر رہا ہوں کہ میں جناب یہ ویڈیوز ریکارڈ کرنے کے پیسے لیتا ہوں اور میری روٹی روزی دین سے. حالانکہ میرے گھر تک ایسے لوگ آئے ہیں جنہوں نے کہا لائف ٹائم خرچہ آپ کا اٹھاتے ہیں, آپ لوگ بھی چھوڑتے ہیں. میں نے کہا یہ کام میں نے نہیں کرنا. پھر میرے اور مولویوں میں کیا فرق رہتا ہے؟ پوری نیک نیتی کے ساتھ امت کا بیڑا کر کے لوگ ہر ایک چیز کو جو ہے دوسری طرف لگا دیا. آپ شلوار اوپر کر لیں, کہتے ہیں یہ تو باقیوں کا طریقہ ہے. وہ حدیث بخاری مسلم میں لکھی ہوئی ہیں وہ دور چلی جاتی ہے. وہ پگڑی پہن لے تو اہل حدیثوں کو تکلیف ہو جاتی ہے, وہ کہتے ہیں یہ تو بدعتیوں کا طریقہ ہے. تو ان کو بھول جاتا ہے کہ بخاری مسلم میں درجنوں حدیثیں ہیں. وہ ان کو اس وقت یاد آتی ہیں جب وہ جرابوں پر, موزوں پہ مسح کے بارے میں مناظرے کر رہے ہوتے ہیں نا حنفیوں کے ساتھ, تو اس سے صرف پگڑی پہ مسح ثابت کرتے ہیں, پگڑی پھر بھی نہیں ثابت ہوتی. اور میں نے تو گرین پگڑی پہن لی یار, اور چھوڑ دو, اتنا جگر ہے کسی میں. ٹائم قیامت تک جے کسی مولوی نو گرین پگڑی وہ آگے دسو وابی نو اتنا تھنک آؤٹ آف باکس کیا. بھائی میں نے کہا بھی ابو داؤد ترمذی میں حدیث ہے نبی علیہ السلام نے سب تہمت بھی باندھی ہے, سب چادر بھی اوپر لی ہے. تو سرکار جب نبی علیہ السلام نے کرتا پہن لیا اوپر, یعنی کرتا چادر کی فارم میں, تہمت باندھ لی, تو پگڑی کو باندھ لینا کیا ہو گیا یار؟ تو اپنے مطلب کی چیزیں نکالتے ہیں, دوسروں کی چھوڑ دیتے ہیں. اچھا, اور جو دوسروں کی بھی نکالنا شروع کر دے اس کو کہتے ہیں یہ لگتا ہے ادھر چلا گیا. مسجدوں میں اہل سنت والجماعت لکھا ہوا ہے اور نماز میں سنت کے مطابق پڑھ رہے ہیں نا سے